कराची से रिपोर्ट कर रहे हैं हफीजुर रहमान सियाद। सूबाई इलेक्शन कमीशन ऑफिस के बाहर जमात इस्लामी और पीटीआई के कारकुनों का एहतजाज मुजाहरा जारी। एहतजाज मुजाहरे में खवातीन की एक बड़ी तादाद भी मौजूद। कारकुनों की एक बहुत बड़ी तादाद सूबाई इलेक्शन कमीशन के ऑफिस के सामने एहतजाज मुजाहरा में मौजूद। इलेक्शन कमीशन सिंध के खिलाफ नारेबाजी धांधली। खबर शामिल करते हैं कराची से। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कराची डिवीजन की तरफ से जालमाना इलेक्शन रिजल्ट के खिलाफ एहतजाजी रैली। रिपोर्ट हफीजुर रहमान सियाल। अफसोस पुरअमन मुजाहिरीन पर बदतरीन तशद्दुद और आंसू गैस की शेलिंग की जा रही है। हमारी हौसला बुलंद है, ये आंसू गैस और लाठी चार्ज हमें रोक नहीं सकती। अगर हालात खराब हुए तो इसकी जिम्मेदार इंतजामिया खुद होगी। पूरे पाकिस्तान में पुरअमन एहतजाज जारी, लेकिन कराची में हालात खुद खराब किए जा रहे हैं। हमारा हक हमें दिया नहीं जा रहा। एहतजाज हमें क्या नहीं दिया जा रहा, किस बात का खौफ है? तमाम कारकुनान और मुहिब्बीन जल्द अज जल्द इलेक्शन कमीशन सिंध ऑफिस के बाहर पहुंचे। एहतजाजी रैली अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कराची डिवीजन मुफ्ती मोहम्मद कासिम फखरी की क़यादत में इलेक्शन कमीशन सिंध की जानिब रवां दवा है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कराची डिवीजन सखर से ब्यूरो चीफ अब्दुल्ला महर की रिपोर्ट के मुताबिक 6 माह गुजर गए। सखर पुलिस ने शहीद सहाफी जान मोहम्मद महर के असल कातलों को गिरफ्तार नहीं किया। निगरान हुकूमत और सिंध पुलिस की अदम दिलचस्पी के बायस कातिल कानून की पकड़ में नहीं आ सके। सहाफियों में शदीद गुस्से की लहर दौड़ गई। 181 रोज एहतजाज जारी रखा गया। सखर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की जानिब से सखर के शहीद सहाफी जान मोहम्मद महर के असल कातलों को गिरफ्तार न करने के खिलाफ आम इंतखाबात के पेश नजर एहतजाज 3 रोज के लिए मुलतवी करने के बाद दोबारा एहतजाजी तहरीक जारी रखते हुए एसयूजे के नायब सदर खालिद भानभान की क़यादत में सखर प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी इलामती भूख हड़ताल का सिलसिला जारी रखा गया और कातलों की गिरफ्तारी के लिए नारे लगाए गए। एहतजाज में सखर प्रेस क्लब के सदर आसिफ जहीर लोधी, शहजाद तबानी, सहरिश खोखर, जलालुद्दीन भैयू, कामरान शेख, जहांजेब वसीर, यार मोहम्मद सोमरू, सलाउद्दीन कुरैशी, मोहम्मद रिजवान सदीकी, काजी जियाउर रहमान, फजल रहमान कुरैशी, इशफाक खोसू, दीदार अन्नर, अरशाद अली ढंढन, बाबर खोखर, असगर अली अब्बासी, नादिर संजानी, अकील कुरैशी, अब्दुल्ला महर, असलम दायू और दीगर ने शिरकत की। रहनुमाओं ने कहा है कि 6 माह का तवील अरसा गुजर गया और निगरान हुकूमत ने अपने वादे पूरे नहीं किए। इसलिए इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है कि सिंध पुलिस ने शहीद जान मोहम्मद असल कातलों को कानून की पकड़ में नहीं ला रहे, जबकि पुलिस ने अदालत के हुक्म को मुसलसल नजरअंदाज करती आ रही है। उन्होंने कहा है कि जब तक कातलों को गिरफ्तार करके इंसाफ के कटहरे में नहीं लाया जाता, सहाफी सराबा एहतजाज हैं और जद्दोजहद जारी रखेंगे। खबर शामिल करता है हरूनाबाद से। हरूनाबाद जिस तरह जिस्म के लिए गजा जरूरी है, इसी तरह रूह की गजा भी इंतहाई जरूरी है। इलामा हाफिज मोहम्मद शकील सईदी हमारे नुमाइंदा खसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक हरूनाबाद की जामिया मस्जिद बिलाल हाउसिंग कॉलोनी में अजीम शान दर्स कुरान हदीस का सिलसिला जारी है, जिसमें इलामा हाफिज मोहम्मद शकील सईदी ने नमाज की फजीलत अहमियत पर रोशनी डालते हुए कहा है कि इनको अपना मुहासबा खुद करना चाहिए। अगर हम अपना मुहासबा खुद करें तो मसाइल से निकल सकते हैं। नमाज फजर की अहमियत पर रोशनी डालते हुए इलामा हाफिज मोहम्मद शकील सईदी ने क्या फरमाया, आइए सुनते हैं। और जो सुबह उठ के नमाज नहीं ना पढ़ते वो ये ज़रा ज़रूर सुन लें। इंसान रूह और जिस्म का मुरक्कब है। जिस तरह जिस्म की खुराक है ना, इस तरह रूह की भी खुराक है। जिस्म को अगर खुराक ना मिले तो ये मुर्दा हो जाता है, मुरझा जाता है। इसी तरह अगर रूह को खुराक ना मिले तो ये भी मुर्दा हो जाती है। जिस तरह जिस्म का लिबास है, इस तरह रूह का भी लिबास है। रूह का लिबास जो है वो हया है। रूह की खुराक क्या है? अल्लाह का जिक्र है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते बबरकात पे दुरूद व सलाम है। नेक अमाल करना, बुराई से बचना और नेकी की तलकीन करना, बुराई से लोगों को बचाना, ये सारी की सारी बातें ये रूह की खुराक है। जिस्म के ऊपर वज़न अगर डाल दिया जाए ना जिस्म के ऊपर, तो वो उठ नहीं पाता। कोशिश करता है ज़्यादा वज़न आ जाए, वो दब जाता है, उठ नहीं पाता। जो इंसान सुबह उठता नहीं ना, उसकी रूह के ऊपर गुनाहों का बोझ होता है, जिसकी वजह से वो उठ नहीं पाता। अब उस बंदे ने अपना मुहासबा करना है, अल्लाह की बारगाह में इस्तिग़फ़ार करनी है। मुहासबा ये करना है कि मुझसे कौन सा ऐसा गुनाह हुआ है कि जिसकी वजह से मेरी रूह के ऊपर इस कदर ये गुनाहों का बोझ है कि मैं सुबह उठ के नमाज नहीं पढ़ सका। आया कि अगर चलो इंसान है, सो जाता है, बाद औक़ात ऐसा नींद आती है, वो उठ नहीं पाता, लेट उठता है, क्या कभी उसने क़ज़ा नमाज पढ़ी है? अल्लाह की बारगाह में तौबा की है, इस्तिग़फ़ार की है, या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा दे, आइंदा से ऐसा नहीं होगा।
یا اللہ مجھے معاف فرما دے. یار اتنی برکت ہے قسم خدا کی. جو بندہ عشاء کی نماز ادا پڑھ کے سوتا ہے اور وہ نیت کرتا ہے کہ میں نے فجر کی نماز ادا کرنی ہے, اور وہ صبح اٹھ کے فجر کی نماز ادا کر لیتا ہے, وہ ساری رات سویا رہتا ہے, اللہ پاک اس بندے کو جاگنے کا ثواب عطا فرما دیتا ہے, عبادت کرنے کا ثواب عطا فرما دیتا ہے. یعنی ایسا جاگنا جو اس کی عبادت میں ہے. والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. اس لیے اگر نماز نہیں پڑھی تو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریزی کریں, اگر پڑھ لی ہے تو اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کریں کہ اس مالک نے مجھے اپنے بارگاہ میں بلا لیا ہے اور مجھ سے کلام فرمایا ہے. نماز اللہ سے کلام ہے, گفتگو ہے. یہ محبوبوں کی بات ہے, یہ مومن کی معراج. اس سے اللہ پاک درجات کو بلندیاں عطا فرمائے. میرے نوجوانوں, آپ سے میں گزارش کرتا ہوں, مساجد کو بھر دو قسم خدا کی. اللہ پاک قبر کو اور آخرت کو رحمتوں سے بھر دے گا. اس دنیا کے اندر رحمتیں ہی رحمتیں ہو جائیں گی. مساجد خالی ہو رہی ہیں, ویران ہو رہی ہیں. قرآن پاک کی تلاوت کو لازم پکڑو, یہ ہم سب کے اوپر ضروری ہے. مساجد کو آباد کریں گے نا, اللہ ہمارے دلوں کو آباد فرمائے گا, ہمارے گھروں کو آباد فرمائے گا, ہماری قبروں کو آباد فرمائے گا. میدان محشر کو اللہ پاک رحمت کا سایہ عطا فرمائے گا. اللہ اکبر. اللہ رب العزت یہ اس کی کرم نوازی ہے. میدان معاشر کو چہرے چمک رہے ہوں گے جنہوں نے, وہ نمازی جنہوں نے وضو کیے جناب, اللہ دور سے پہچانے جائیں گے. جنہوں نے اذانیں پڑھی ہیں جناب, لمبی لمبی گردنیں ہوں گی, نورانی چہرے ہوں گے, بڑا مقام و مرتبہ ہوگا. تو بڑی فضیلت ہے نماز کی, بڑا مقام و مرتبہ ہے. اللہ رب العزت قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا اس کو. اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. 5 وقت کا اللہ پاک پکا نمازی بنائے. آمین. خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے. پنجاب ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ ریسکیو 1122 ہارون آباد ہمارے نمائندہ خصوصی اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر راؤ شرافت علی کی ہدایت کے مطابق اور تحصیل ریسکیو آفیسر محمد ارشد کی زیر نگرانی فوکل پرسن لیاقت سکھیرا نے سپیریئر گروپ آف کالج ہارون آباد کے طلباء کے لیے ایک روزہ PLSP پاکستان لائف سیور پروگرام ٹریننگ کا انعقاد کیا گیا, جس میں روڈ سیفٹی, ابتدائی طبی امداد, مرہم پٹی, مصنوعی طریقے سے دل اور سانس کی بحالی, بہتے ہوئے خون کو روکنے کے متعلق تفصیلی طور پر بتایا اور اس کا عملی مظاہرہ بھی کرایا گیا. مزید تمام شرکاء کو PLSP ایپ اور RCC ایپ پہ آن لائن رجسٹر کروایا گیا اور آن لائن پری ٹیسٹ پوسٹ ٹیسٹ کرایا گیا. اس ٹریننگ کا مقصد تمام شرکاء کو ایمرجنسی ہینڈلنگ کے متعلق آگاہی دینا تھا تاکہ دوران ایمرجنسی ریسکیو 1122 کے پہنچنے تک وہاں پر موجود لوکل کمیونٹی جائے حادثہ پر موجود زخمیوں کی فوری مدد کر سکیں اور قیمتی انسانی جانوں کو بر وقت بچا کر محفوظ معاشرے کا قیام عمل میں لایا جا سکے. ریسکیو ہارون آباد محفوظ ہارون آباد کے لیے کوشاں ہیں. سیکرٹری پنجاب ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر رضوان نصیر کی ہدایت کے مطابق محفوظ معاشرے کا قیام عمل میں لانا ہے جس میں ہر گھر کے اندر ایک فرسٹ ایڈر موجود ہو. اس کے لیے تمام اسکولوں, کالجز اور یونیورسٹیز میں ٹریننگ کا انعقاد کیا جا رہا ہے تاکہ کسی بھی ایمرجنسی کے اندر وہ دوسرے لوگوں کی مدد کر سکیں. ہارون آباد کو محفوظ بنانے میں ریسکیو 1122 کا ساتھ دیں. خبر شامل کرتے ہیں ضلع بہاول نگر کی تحصیل فوٹ آباد سے. ہمارے نمائندے موسم کنڈیالہ کی رپورٹ کے مطابق شاہد عمران تیجا ایڈوکیٹ اور MNA حلقہ 163 اعجاز الحق کچی والا میں موجود عوام سے خطاب کرتے ہوئے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے موسم کنڈیالہ کی رپورٹ کے مطابق. مکمل اسی اپنی محنت کی ہے اور اس محنت کا رزلٹ اللہ تعالیٰ نے سانو جیتی شکل سانو بکھایا ہے. جس سلسلے ساڈے قائد جناب اعجاز الحق صاحب سانو تمام دوستاں نال شکریہ ادا کرنے واسطے, سانو تمام دوستاں نوں ویلکم کہنے واسطے اج اتنے ساڈے کول تشریف فرما نے. میں تمام دوستاں نوں اس جیت دی خوشی مبارکباد پیش کرنا. تسی تمام دوستاں نے اس قدر تسی اپنی دن رات محنت کی, اللہ پاک نے سانو کامیابی نام کنار کیتا. دوستاں دا بھائیاں دا بہت شکریہ. والسلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین. عزیز بزرگوں, دوستوں, بھائیوں, میں جناب تمام دوستوں کا, بزرگوں کا, شاہد بھائی کا, احمد بھائی کا, ہمارے جتنے دوست ہیں بڑے سے لے کے چھوٹے علی تک کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے محنت کی
जिन्होंने हमारा साथ दिया, और ख़ास तौर पर जो तारीख़ी जलसा था खिची वाले का, मैं समझता हूँ कि वो अरूज था इस पूरी इलेक्शन कैंपेन का। ये आप लोगों की मोहब्बत थी। और ये इलाका जो है, हमारा इलाका जो है, यहाँ पे बहुत सी महरूमियाँ हैं। ये बहुत ही, मैं समझता हूँ कि पसमानदा इलाका है। यहाँ पे हमारा ज़मींदारा है ज़्यादा लोगों का, यहाँ पर पानी का मसला है, यहाँ पे सेम का मसला है। और मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि इंशाल्लाह एक दिन आप लोगों का होगा, और उसके बाद इंशाल्लाह 5 साल हमारे होंगे कि हम आपकी खिदमत करें। अब मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, आप सब बुज़ुर्गों का, भाइयों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमने अपनी पूरी मेहनत की। 163 से और 162 से हमारे तकरीबन 6 कैंडिडेट खड़े थे, और हमारा रिज़ल्ट जो है वो कल रात 10 बजे अनाउंस हुआ। और क्यों अनाउंस हुआ कि इस हलके में 4 लाख से ज़्यादा वोटर हैं। खबर शामिल करते हैं हमारे डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील मिंचनाबाद चक मर्जिका में मेंबर कौमी असम्बली अब्दुल गफ्फार वट्टू और मेंबर सूबाई असम्बली हाजी फिदा हुसैन कालूका वट्टू की कामयाबी पर इनके वोटर्स और सपोर्टरान की जानिब से इनकी रिहाइशगाह पर इंतहाई खुशी का इजहार और मुबारकबाद के पैगामात। हल्का एन 160 भावनगर और PP 237 में मियां खादिम हुसैन वट्टू ग्रुप की मसलसल 5वीं कामयाबी पर मोसला फैमिली के सैकड़ों मेंबरान ने कसीर तादाद गाड़ियों के काफिले की शक्ल में सरदार जफरुल्लाह मोसला, मास्टर मोहम्मद अब्दुल्ला मोसला, मियां मोहम्मद रफीक, सूफी शेर मोहम्मद, मुजाहिद मोसला, प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल लतीफ, सैफुल्लाह, हाजी शफीक अहमद और अब्दुल शकूर मोसला की क़यादत में MNA मियां अब्दुल गफ्फार वट्टू और MPA हाजी फिदा हुसैन कालूका वट्टू को ढोल की थाप पर खुशी का इजहार किया और तमाम शुरका ने मुस्लिम लीग नवाज की कामयाबी पर खूब नारेबाजी की। अपने मुंतखब लीडर मियां अब्दुल गफ्फार वट्टू और हाजी फिदा हुसैन वट्टू को फूलों की माला पहनाई और मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर मियां अब्दुल गफ्फार वट्टू और हाजी फिदा हुसैन ने वहां लोगों के बड़े जमो गफीर की मौजूदगी में अपने मुश्तरका बयान में कहा है कि हम मसल्ला बरादरी के बेहद शुक्रगुजार हैं। आप लोग बड़े मुखलिस साथी, वर्कर्स और बेलोस वोटर सपोर्टर्स हैं। आपने हमें मुसलसल 5वीं मरतबा अपने हल्का में खादिम हुसैन वट्टू ग्रुप को कामयाब कराया और हमारी हौसला अफजाई की है। शब रोज मेहनत की और भरपूर तरीके से हमें मैंडेट दिया। इंशाअल्लाह ताला हमारा वादा है मौसला बरादरी का हर जगह मुकम्मल साथ देंगे, तमाम दोस्तों को साथ लेकर चलेंगे, इलाका की पसमानदगी दूर करेंगे और फैमिली के मौसस मेंबर सरदार जफरुल्लाह खान मौसला और तमाम दोस्तों की बाहमी मुशावरत से तरक्याती काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे और तमाम दरीना मसाइल हल करेंगे। मजीद उन्होंने वादा किया कि मोहल्ला कलां तामाड़ी चकूका तक ज़ेरे अल्तवा तरक्याती मंसूबा मेटल रोड जल्द पाया तकमील होंगी और इंशाअल्लाह ताला शहर बहावलनगर ता हेड सलमान की तक 1 वे मेटल रोड तामीर कराएंगे और पूरे इलाका हठहार लालिका मिंचनाबाद में खुशहाली का सुनहरा दौर होगा। खबर शामिल करते हैं कराची से। कराची मलीर एक तरफ IG सिंध रिफत मुख्तार राजा और एडिशनल IG खादिम हुसैन रिंद की लाख कोशिशों के बावजूद भी ईरानी डीजल माफिया बाज ना आया। रिपोर्ट हफीजुर रहमान सियाज। जिला मलीर थाना मेमनगोट की हदूद इस्लामाबाद होटल रहमानिया होटल दस्तगीर मरहबा होटल उस्मानिया ग्रीन होटल लिंक रोड के मुख्तलिफ जगहों पर गैर कानूनी ईरानी डीजल की नोजल कायम SHO मेमनगोट की सरपरस्ती में लाखों रुपए हफ्ता मुकर्रर गुटका मावा छालिया की गाड़ियों की क्रॉसिंग और छालिया की गोदाम की मोकल जारी है। यह हदूद थाना मेमनगोट की है जो कि लिंक रोड पर ईरानी डीजल के साथ साथ मल्टीनेशनल कंपनियों का भी डीजल चोरी किया जाता है जो कि वफाक हुकूमत को माहाना करोड़ का नुकसान। खबर शामिल करते हैं टंडोला यार से। समीउल्लाह सनी की रिपोर्ट के मुताबिक आग भड़क उठी। बिजली के पोल में अचानक आग भड़क उठी। करीब का मकान आग की लपेट में आ गया। अहले इलाका ने फौरी तौर पर हैस्को हुकाम को आगाह किया। फायर ब्रिगेड अमला इतला मिलने पर जाए कुआ पर पहुंच गया। घर में मौजूद लाखों रुपए मालियत का सामान जलकर खाकसर। आग पर काबू पा लिया गया। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। मैं थाने गई थी तो उन्होंने बोला कि अभी SHO नहीं है, SHO आ जाए उसके बाद
اس کے بعد میں نے صرف 2 نام لیے تھے کیونکہ باہر سے سب کہہ رہے تھے کوئی بھی نہیں آیا تھا. دن ایسا ہو رہا تھا کہ رش تھا بہت زیادہ. ابھی مجھے 5 منٹ بھی نہیں ہوئے آفس کے اندر جا کر بیٹھی بھی نہیں تھی. گھر پر صرف بھابھی تھی, بھائی دکان پر تھا, پاپا والے باہر تھے. 2 منٹ کے اندر آگ لگی. اگر شارٹ سرکٹ ہوتا تو پورا کھمبا ہے, سب کے گھر کے تار ہیں. اگر باہر سے کوئی پھینکے گا تو نیچے والا پورشن ہے, اوپر والا پورشن ہے. صرف میرے کمرے میں 5 لاکھ سے زیادہ کا سامان پرسوں تھا ووٹ والے دن. ابھی میری ساری ڈگریاں, لیپ ٹاپ, میرے جہیز کے کپڑے جن کو میں نے ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا, ابھی ان کی شاپر بھی نہیں کھولی تھی, بنے ہوئے رکھے تھے. سارے بیگ, جھولے, چپل, کچھ میری ایک ایک چیز جل گئی. قرآن پاک بھی لگے. ابھی تو فریج کی قسطیں بھی نہیں اتاری میں نے. خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہارون آباد سے سابق امیدوار صوبائی اسمبلی اعظم علی چودھری ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ علاقہ بھر کے عوام, ممائدین, سپورٹرز اور قیدی نمبر 804 کے ٹائیگرز نے جس صبر, تحمل اور تدبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے خوف اور پابندیوں کے باوجود جس جذبے سے انتخابی مہم چلائی, اس کی مثال نہیں ملتی. اور قابل تحسین ہیں وہ لوگ جنہوں نے بغیر انتخابی مہم ہر حربہ اور ہر پابندی کے باوجود ووٹ دے کر خان کے سپاہی ہونے کا ثبوت دیا. سیاسی تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے. ہمارا جینا مرنا عوام کے لیے ہے. عوامی حقوق کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے. اعظم علی چودھری ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ مجھے اپنے ساتھیوں پر فخر ہے. وکلا برادری کے کردار کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ جس طرح رات کی تاریکی اور دن کے اجالے میں سرعام نتائج تبدیل کیے گئے اور 9 فروری صبح 2 بجے تک ہر حال میں نتائج کا اعلان کیا جانا تھا اور 10 فروری گزرنے کے بعد بھی نتائج مکمل نہ ہونا سوالیہ نشان ہے. 3 مرتبہ ہارنے والے جیتنے اور جیتنے والے ہارے نتائج کی منڈی سجائی گئی. ضلع بہاول میں الیکشن نتائج کا مرحلہ انتہائی مایوس کن رہا. اعظم علی چودھری ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ وہ کہاں شکر گزار ہیں سب دوستوں کے جو دن رات کی الیکشن کمپین میں ہمارے ساتھ رہے. ہمارے سپورٹرز, پولنگ ایجنٹس, مائدین اور وہ تمام دوست جو کسی نہ کسی طرح الیکشن کمپین میں مصروف جدوجہد رہے. انشاءاللہ جو دوست ہمارے شانہ بشانہ رہے ہیں, ہر قسم کے حالات دکھ سکھ کی گھڑی میں ساتھ کھڑے ہیں, دوستوں کی محبت کو کبھی فراموش نہیں کریں گے. خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے. ڈسٹرکٹ رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق صبح دھند کی وجہ سے چگان کیری ڈبہ اور کار میں ایکسیڈنٹ کا واقعہ پیش آیا. چگان کیری ڈبہ حافظ آباد سے کالے کی منڈی کی طرف جا رہا تھا اور کار کالے کی منڈی سے حافظ آباد کی طرف آ رہی تھی. گاؤں رکھ میں ایکسیڈنٹ ہوا جس میں 7 آدمی زخمی ہو گئے جن کے نام عقیل, کاشف, حافظ بلال, خرم شہزاد چگان میں سوار تھے. اور دوسری طرف کار میں پولیس کے نوجوان خالد نصر اللہ, شاہد نواز, احمد علی, محمد خان, اعجاز ناصر شامل تھے. اور موقع پر ریسکیو 1122 پہنچ کر زخمیوں کو فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ دی اور DHQ اسپتال حافظ آباد میں منتقل کر دیا گیا اور موقع پر متعلقہ پولیس کے نوجوان بھی پہنچ گئے. خبر شامل کرتے ہیں خانقاہ ڈوگرہ سے. خانقاہ ڈوگرہ میں میاں عمران صاحب ڈوگر کی شہریوں تاجروں سے ملاقاتیں, ووٹ اور سپورٹ کرنے پر ڈور ٹو ڈور شکریہ ادا کیا. میرے شہر نے میرا ساتھ دیا جس کی بدولت اپنے شہر سے کامیابی ملی. پہلے کی طرح خدمت کا سفر بے لوث جاری رہے گا. میاں عمران صاحب ڈوگر نے اپنے مد مقابل جیتنے والے آزاد امیدوار سردار سرفراز احمد ڈوگر کو مبارکباد دی. خانقاہ ڈوگرہ میں امیدوار حلقہ BP 144 میاں عمران صاحب ڈوگر نے الیکشن کے بعد اپنے ووٹروں سپورٹروں کا شکریہ ادا کرنے کے لیے بازاروں کا وزٹ کیا, تاجروں سے ڈور ٹو ڈور ملاقاتیں کی. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے میاں عمران صاحب ڈوگر کا کہنا تھا کہ جس طرح تاجروں اور شہریوں نے میرا ساتھ دیا مجھے ہمیشہ یاد رہے گا. پہلے بھی میں اور میری ٹیم عوامی خدمت کرتے رہے ہیں, آئندہ بھی خدمت کا یہ سفر جاری رہے گا. میں ہمہ وقت اپنے لوگوں کے لیے حاضر ہوں. جیت ہار الیکشن کا حصہ ہے. میرے لیے یہی اعزاز کی بات ہے کہ میں اپنے شہر میں آج بھی اپنے لوگوں کی ترجیح میں پہلے نمبر پر ہوں. خانقاہ ڈوگرہ کی عوام نے مجھے خانقاہ ڈوگرہ شہر سے واضح لیڈ سے جتوا کر ثابت کر دیا ہے کہ عوام کل بھی میرے ساتھ تھی اور آج بھی میرے ساتھ ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ میں عوامی خادم ہوں اور رہوں گا. میں دن رات عوام کی خدمت میں حاضر ہوں. میاں عمران صاحب ڈوگر نے اپنے مد مقابل تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار سردار سرفراز احمد ڈوگر کو جیت پر مبارکباد دی. اس موقع پر ان کے ہمراہ میاں غلام عباس ڈوگر, میاں اسد امین ڈوگر, میاں زبیر ڈوگر, میاں یوسف ڈوگر, میاں مدثر ڈوگر, میاں عباد علی نمبردار, سیٹھ احسان الہی, مظہر حسین مغل, رانا اجمل, حاجی عرفان ولایت, آصف بٹ, مظہر اقبال شیرازی اور مدثر علی بھٹی بھی موجود تھے. خبر شامل کرتے ہیں فیاض کھوسہ ڈسٹرکٹ بیورو چیف کی. اس رپورٹ میں RPO DG خان, کیپٹن ریٹائرڈ سجاد حسن خان کی DPO احمد محی الدین کے ہمراہ ڈیرہ غازی خان علاقہ تھانہ کوٹ مبارک میں ڈاکوؤں سے مقابلے کے حوالے سے میڈیا سے خصوصی گفتگو. کہ
पुलिस मुकाबला हुआ है कोटवारी के एरिया के अंदर, और ये वो एरिया है जिस साइड के ऊपर लादी गैंग और मरीडी गैंग के बहुत ज़्यादा ऑपरेशन है। और इस मुकाबले में जो हमारा SHO है अरशद जो है वो आज अपने एक इन्फॉर्मेशन के लिए बाहर निकला था, और उसको इन्फॉर्मेशन मिली थी कि क्रिमिनल लोग यहाँ पे आए हुए हैं, और जब ये वहाँ पे रेकी कर रहा था और उसको चेक कर रहा था तो अचानक इनका सामना इन्हीं तमाम क्रिमिनल्स के साथ हो गया, और पुलिस ने फ़ौरन करके रिस्पॉन्ड किया, दूसरी साइड भी फायरिंग हुई और पुलिस ने इनको सराउंड करना शुरू किया। उस दौरान हमारा एक जवान जो कि लीड का जवान है शहरियार, वो उनका मुकाबला करते हुए बहादुरी के साथ शहीद हो गया, उसको गोली लगी और जो उसके सीने के आर पार हुई। उसके बाद पुलिस ने फ़ौरन जो थाने के मज़ीद कुमक थी वहाँ पहुँची और उन्होंने इनको सराउंड करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से इन क्रिमिनल्स ने वहाँ पे मौजूद कमरे के अंदर एक पनाह ले ली और वहाँ पे मोर्चा बना लिया, और वहाँ से ईंटें निकाल के पुलिस के ऊपर हैवी एक्सचेंज ऑफ फायर शुरू कर दिया। और ये तमाम के तमाम जो क्रिमिनल्स हैं ये लेस थे LMGs के साथ, SMGs के साथ, जो क्लशनकोफ है, और हैंड ग्रेनेड्स के साथ। और इनके ऊपर जो ये लोग हैं, पहले बता दूं, इसके अंदर DPO साहब खुद वहाँ पहुँचे, और हमारे साथ SOU की टीम थी, स्पेशल ऑपरेशन यूनिट जो लीड की टीमें हैं, इन्होंने बड़ी बहादुरी और जांफशानी के साथ मुकाबला किया, फ्रंट लाइन पर रहे लॉन्ग विद द DPO। इसमें हमें मुकम्मल मावनत हासिल रही हमारी CTD की, जो DG खान की CTD है, इन्होंने हमें बहुत सपोर्ट किया, और वो भी वहाँ पे इनके DO खुद मौजूद रहे। इसमें जो है जो पुलिस मुकाबले के अंदर जो लोग जिनको जहन्नुम हासिल किया है, इनमें जो अभी तक रिकग्नाइज हुए हैं उनमें से एक जो है वो काशिफ मरीडी है, और दूसरे का नाम अरफान मरीडी है, और बाकी दो की अभी हम मज़ीद शनाख्त कर रहे हैं, इंशाल्लाह आपको बता देंगे। और ये दोनों हार्डन के सारे मरीडी जो है हार्डन क्रिमिनल्स हैं, और इनके ऊपर दहशतगर्दी के, पुलिस मुकाबले के, अगवा के, कत्ल के और डकैतियों के बेतहाशा जो है केसेस रजिस्टर्ड हैं, और इनका केस जो है वो आगे भी मूव हुआ है ऑलरेडी इनके हेड मनी के लिए। तो दे आर द हार्डन क्रिमिनल्स, और ये लादी गैंग के साथ हैंड इन ग्लव्स थे और मिल के तमाम की तमाम ये कार्रवाइयाँ और वारदातें करते थे। इसमें बहुत मुबारक के भी मुस्तहिक हैं DPO साहब भी, इनकी मुकम्मल टीम भी जो मेरे पीछे खड़ी है, SOU वाले, इसमें CTD भी, जिन्होंने इतनी बहादुरी के साथ इनका मुकाबला किया और इन तमाम क्रिमिनल्स को जहन्नुम हासिल किया। अब रुक करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगार की रिपोर्ट के मुताबिक हल्का NA 100 जमात इस्लामी के उम्मीदवार जनाब मुनीर अहमद खान कलाची अपने वोटरों से बात कर रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब को पहले तो मैं अपने वसेब दे NA 186 दे तमाम वोटर्स बिरामें नौजवानों का शुक्रिया अदा करना कि तुसा कमाल हिम्मत की है, जुरत की है, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह दी रज़ा दी खातिर जमात इस्लामी एक इनकलाब दा ना है, इस्लामी निज़ाम दा ना है, तुसा मेरे नाल मुहब्बत भी की है, एहतराम भी दीते, और ई हक सच दी खातिर वोट भी दीते। बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी सारे ये पूरे ज़िले क्या पूरे पाकिस्तान ही धांधली नहीं थी, धांधला था। सारे NA 186 दे विच सारे वोटें को चुराया गए, सारे वोटें को कम किया गए, हज़ारें वोटें को सैकड़ें तब्दील किया गया, और जो आज़ाद उम्मीदवार जीते हुए हैं उन्हें को आखिर तक बाकायदा हरवाया गया। ये जुल्म का निज़ाम है, ये धांधली, ये करप्शन, ये धौंस, ये जमहूरियत का हुसन नहीं। असा अरबाब इक़्तिदार को, इलेक्शन कमीशन को, आरोज़ को गुजारिश भी करेंगे हैं और अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करेंगे हैं कि इवें पाकिस्तान नहीं चल सकता जिमें तुसा करेंगे पे कि हिक जीते हुए को हरवा दो, हिक हज़ारा वोट गिनण वाले को सैकड़े वोट ते आन खड़ा हो, पिछे वोट कराने का क्या फ़ायदा है। अगर इवें करना हा तो तुसा उवें पहले को ऐलान करेंगे खड़े हुए असां तो जीतने है, तो बस जीते हुए आवे तुसा निगरान हुकूमत है चलती पी चलाई रखो, ये ढोंग क्यों रचाए। मेरे बिराओ, मेरे दोस्तों, बहरा इन जुल्म के निज़ाम के खिलाफ आपको खड़ा थियणा पोसी, असाकू हक सच का साथ देना पोसी। असा 24 घंटे फील्ड ही छाएं, अल्हम्दुलिल्लाह असा कुरान और सुन्नत की दावत देसूँ, असा इन निज़ाम के खिलाफ एहतजाज करेसूँ, और ये साडा आईनी और जमहूरी हक है। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह ये निज़ाम, ये तगूत का निज़ाम, ये जुल्म का निज़ाम, ये यजीदियत का निज़ाम ये ख़त्म थी सी। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।
अब रुक करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामानिगार गुलाम शबील अशारी की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील कोटशुटा के इलाके फहीम सईद चंगवानी मीडिया से बात कर रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। आखिर मैं तमाम दोस्तों को मुबारकबाद भी देना और शुक्रिया भी अदा करना कि तुसा भरपूर कैंपेन की है, तुसा भरपूर वोट कीते और तुसा कामयाब थे। तमाम दोस्तों का तहे दिल में शुक्रिया अदा करना। के इलाके से ताल्लुक रखने वाला PK 86 का उम्मीदवार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का चेयरमैन अमन जरगा पीर सैयद जुल्फकार बादशाह का कहना है कि इस बार माशाल्लाह इलेक्शन तो बहुत पुरअमन तरीके से हो गया, लेकिन नौशहरा में बहुत से मसाइल हैं जिस मसाइल पर किसी ने भी तवज्जो नहीं दिया और यहाँ पर कुछ करप्ट लोग भी मौजूद हैं जिनकी वजह से नुकसान अवाम को उठाना पड़ रहा है। अगर इस तरह करप्ट लोगों का सिलसिला चलता रहा नौशहरा में तो इस मुल्क और अवाम का क्या होगा। आगे मजीद जानते हैं ऑन न्यूज के ब्यूरो चीफ साकिब खान की इस रिपोर्ट में। इलेक्शन په حواله سره خبر وکم الحمدلله الله رب کریم احسان ما په دې درویش کاله په خپل سیاسي ژوند کې پړومبي ځل باندې الیکشن دومره پرامن ولیده، دومره ښایسته مو ولیده، خلکو خپل مینډیټ ډېر بهتري طریقې سره ورکړ، چېرته تاوتریخوالی نه و، چېرته کړکېچن حالات نه و چې ته داسې بدرنګي نه ده جوړه شوې، فري اینډ فیر الیکشن شوی دی الحمدلله. هغه پروسس و هغه تیر شو، اپسیټ پکې ډېر زیات راله، داسې پکې راله چې دوی لوی لوی لیډران د وخت چې و هغه الیکشن پروسس نه ووته، هغوی الیکشن یې بیلې. هغې بنیادي وجه دا وه چې زمونږ د خپل اسټیبلیشمنټ غلطۍ دي چې دوی عمران بندیوان که او بیا د نفرت یوه فضا چې دا هغه جوړه شوه او په هغې کې دا وینا کېده چې د PTI ورکر څومره چې دي که چېرې د آزاد لیول باندې وي یا په کوم چې زمونږ یو امیدوار ودرېده موږ به ټول هغه پسې ځو، هغه چې هر څنګه وي همقاسې فضا وچلېده لر و بر په KPK کې د هر ځای نه، او تقریبا هماغه خلک چې کوم د آزاد په نوم باندې ولاړو نو هغه پاس شو. زمونږ خپل ضلع نوخار چې دی، زمونږ ضلع نوخار ویلی به زمونږ پرویز خټک صاحب هغه به دا وي چې زه به راتلونکی وزیر اعلی یم، خو د بده مرغه زه حیران یم چې دا هغه به ویلی چې ایجنسو یا ښه یا بد حالان کې داسې نه وه، وشه نتیجه م راووته، لړه په مخه باندې هغه شی ختم شو، مونږ نتایج تسلیمو د زړه د تل نه، مونږ د خپلو روڼو بهیګانو چې چا په شکل کې کوم شکل کې م اعتماد کړی دی او دا دعا کوو چې دا کوم روڼه بهیګان زمونږ پاس شوي دي، ادریس خټک صاحب پاس شوی، شاهد پاس شوی دی، اشفاق پاس شوی دی، یا زمونږ دا دوه روڼه بهیګان نور پاس شوي دي، الله تعالی دې دوی د خپلې ضلعې د تعمیر او ترقۍ او د آبادۍ دپاره د دوی قدمونه د خیر کړي. خو د دې سره سره په دې الیکشن پروسس کې یو شی یو ټرند بل وچلېدو. د پولیس په حواله سره به زه دا ووایم چې کني د پولیس کردار انتهایی پوچ و په دې الیکشن کې چې دوی به د پرویز خټک لپاره باقاعده کمپین به یې کوو، د وردۍ تقدس یې په عمل کړی و، که هغه DSP و که هغه SHO یا که هر څه و، هغه مافیاز ټول څومره چې وو هغه به یې وله کېنول او هغوی به یې په دې شیز باندې مجبوره کول، د دې یارې نه به یې کول چې دی ما چېرته د دې ځای نه ټرانسفر نه کړي، سبا لکه دی وزیر اعلی شو هسې نه چېرته نور راله معاملاتو نه ګوري. دا د پولیس کردار او زما دا اپیل دی IGP صاحب لم که چېرې دا قسم ته خلک چې د وردۍ په نوم باندې بدنما داغ دی او هغوی د خپله وردي چې د دې تقدس د دې حلفبرداري د عوامو د خدمت په لار باندې شوې ده، نو موږ دا وایو چې یاره دا قسم ته خلک د دې ضلعې نه لرې کړه، که چېرې دا ضلع ښکلې کول غواړې ته دا غواړې چې یاره دا دې مزېداره شي، دې کې د امن و امان راشي، نو دا سیاسي DSPیان دا SHOګان دا څومره چې دي یا زموږ په پولیس لین کې چې کومه مافیا ده چې هغه په هغې باندې پنجې ورخښې کړي دي او هغه د خلکو وینه څکي چې دا قسم ته خلک د دې ځای نه لرې کړي، دا چېرته ممند ایجنسۍ ته ولېږي، دا پولیس لرې کړي. دې سره سره خوا کې EDO ایجوکیشن که هغه میل دی او که هغه فیمیل دی مکمل طور سره په الیکشن پروسس کې انوالو مجبوره کول خلک او هغوی دا کول، نو دا میل دی او که فیمیل ده چې دام چېرته دي کوارټ موارټ پله ولېږي چې الله تعالی د دوی دا خیر هغه ځای له ور ورسوي. بیا ورسره زمونږ د هیلث ډپارټمنټ دی، د هیلث ډپارټمنټ DO زمونږ چې دی DO چې زمونږ دی نو هغه دغه کو په خپل سمي باندې هغه زما دا وینا ده چې لیګل یا ایلیګل هر څه چې خو په هغې کې د پوسټینګ ټرانسفر او هر یو شی چې دی هغه کړی دی
زما د ایجنسۍ زه نه پوهېږم چې دا د مرګ په خوب دی که څه چل دی یا د دې په سلا باندې یو شی کېږي. زما ضلع ډېره زیاته ښایسته ده. زما وینا د ادریس خټک ته هم چې ادریس خټکه ته زما د کور کلي نګهبان ته منتخب نماینده یې شاه احد زما بچی دی. زه غلم دا وایم زه اشفاق ته هم وایم زما چې که دوه نور وروڼه به یګان د ضلع و زما ضلع ډېره زیاته ښایسته ده ډېره مزیداره ده د یو کور حساب یې دی خو د دې یو څو کسانو د لاسه ګنده ده د پلمن باندې ګنده داغ دی که هغه پولیس دی که هغه اولس دی که هغه د پولیس لین دننه خلک دی که هغه د هیلث ډپارټمنټ ایډیو دی یا ایډیو میل دی یا ایډیو فیمیل دی چې کوم خلک زما د آی جی پی صاحب نه دا مطالبه ده د منسټر ایجوکیشن نه مې دا مطالبه ده او دا سیاسي نمایندگان چې کوم پاس شوي دي دا شی به ختمول غواړي. دا کړکېچن حالات زما د ضلع دغه دا په غلامۍ ککړ چې دا د خلکو د خدمت لپاره دي که هغه د صحت محکمه ده که هغه د ایجوکیشن محکمه ده که هغه د پولیس محکمه ده چې هغه سیاسي طور سره دغه شوي دي یا خو دې لاړ شي مکمل دی په سیاست کې انوال شي یا د ضلع نه دي دا ګن د وایپر سره لرې شي. زما وزیر اعلی نه هم دا مطالبه ده. زه د خپل منتخب نمایندګانو له وایم که چېرته تاسو د حلقې یا د ضلع ښایست غواړئ نو چې دا کم کرپټ خلک دی دا کم سیاسي ټیبل چې پاکوي یا د هغې نمایندګانو سره دا ټل دي نو مهرباني به کوئ که چېرې دا خلک مو نی لرې کړی نو تاسو چې د عمران په نوم باندې کوم ووټ اخیستی دی شکر وباسئ. تاسو په کورونو کې دننه ناست وئ نه مو کمپین کړی دی هېڅ شی مو نه دی کړی د هغه په نوم تاسو ووټ واخیسته نو وایي چې عقل مه غواړه بخت غواړه ورحمانه عقلمند د بختورو غلامان دي. खबर शामिल करते हैं भक्कर से। नवानी अवामी मुहाज के सरबराह और NA 92 से मुंतखब होने वाले आज़ाद रुकन कौमी असम्बली सरदार रशीद अकबर खान नवानी का MNA मुंतखब होना भक्कर की अवाम के लिए किसी मसीहा से कम नहीं है। 10 साल बाद भक्कर की अवाम को फिर से उम्मीद की एक नई किरण नजर आई है। पिछले 10 सालों में जिस तरीके से भक्कर में अफसरशाही को फ़रोग़ दिया गया था और इदारों में रिश्वत खोरी और लाकानूनियत अरूज पर पहुंच गई थी, रशीद अकबर खान नवानी की जीत से अब वो ख़त्म हो जाएगा और अब भक्कर में हकीकी मायनों में अवाम की हुकूमत होगी। ये बात सरदार रशीद अकबर खान नवानी की जीत की खुशी में नवानी हाउस भक्कर पर आए हुए इनके वोटर और सपोर्टरों ने कही। देखते हैं भक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक मोहम्मद रिजवान ओलक की ये रिपोर्ट। हम मौजूद हैं यहाँ पे MNA जनाब सरदार रशीद अकबर खान नवानी की रिहाइशगाह के सामने NA 92 से वो मुंतखब हुए हैं। पूरा ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਲਾਮਾਤ ਹਨ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਭੱਖਰ ਖੰਡਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲ ਥੀ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਸਾਂ ਦੀ 10 ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਹਸਰਤਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਥੀਆਂ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਸਾਂ ਵੀ ਆਲੇ ਚਲ ਦਾਦੀ ਬਰਾਦਰਾਨ ਆਏ हैं और ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਰਸ਼ੀਦ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੀਤ ਨਾਲ ਹੁਣ ਭੱਖਰ ਚਮਕਸੀ ਹੁਣ ਭੱਖਰ ਦਾ ਸੂਰਜ ਉਭਰਸੀ और ਹੁਣ ਹੀ ਸੂਰਜ ਭੱਖਰ ਦਾ ਸੂਰਜ ਅੱਜ ਹੀ ਗਰੂਬ ਥੀ ਹੈ ਰਸ਼ੀਦ ਖਾਨ ਦੇ ਇਕਤਦਾਰ ਨਾਲ ਵਰਨਾ ਭੱਖਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਧੇਰਾ ਹੈ। तुसा समझते हो कि रशीद अकबर खान दे जितन नाल बकर दी तरक्की थी सी इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी का इजहार करें पे अल्हम्दुलिल्लाह के सारा सरदार शेर पंजाब शेर बखर बहुत ज़बरदस्त लीड ना जीतन बड़े खुशी महसूस करें पे। डगर कोटली जो आए हैं ऐसे मुंतज़िर शाह मेहदी चेयरमैन डगर कोटली ते बड़ी एफर्ट की है ते अल्लाह ताला इन्हें को इंशाअल्लाह कामयाब करे इन्हें हामी नासर होवे सारा हामी नासर होवे। तुसा कैसे समझदे हो बे रशीद अकबर खान दी जीत विच बकर दी तरक्की हो सी? जी जी इंशाअल्लाह बहुत बड़ी तरक्की हो सी जीत विच। शीदो के इलाके से ताल्लुक रखने वाले सूबाई नायब सदर अदरीस खटक जो पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 दफा MPA रह चुके हैं और अभी भी भारी वोटों से PK 86 से भारी अक्सर से कामयाबी हासिल की है। अदरीस खटक ने कहा है कि मैं PK 86 के अवाम का बहुत शुक्रगुजार हूं क्योंकि इन सब ने इस मुश्किल वक्त में साथ दिया है। आगे मज़ीद जानते हैं ऑन न्यूज़ के ब्यूरो चीफ साकिब खान की इस रिपोर्ट में। मेहरबानी जी मेहरबानी अस्सलाम वालेकुम संगे खैर जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह गोरे जी संग چې دای خو داوی کول چې راو PTI به ختمو PTI ما جوړه کړی دلته خلکو داوی کولې الحمدلله پارټي PTI خو څو نظریه ده عمران خان فالوور چې څومره دا یو نظریه باندې دي دا د ملک او د قوم د پاره لګیا دي د ذاتی دي کې سنټرس نشته مین مقصد زموږ د ملک خدمت او د ملک ترقی ده ان شاء الله پاکستانی قوم ټول ولاړ د PTI سره
مخکې هم کړی دی په هغه لغون ته وخت عمران خان درې نیم کاله حکومت کې تاسو ګورئ چې هغه څومره خدمت کړی دی کوم پالیسیز جوړ کړي قوم دپاره جوړ کړو نو انشاءالله مخکې مو امید کوو چې عمده پالیسیز به د عمران خان مونږ فالو کوو مخکې به زو د قوم د خدمت په دغه کې لړ بي اس اف دار ته تاسو ماشاءالله د خپل د علاقې ډېر خدمات کړي مخکې هم تاسو په دې سیټ باندې پاتې شوي او ډېر زیات خدمات دي تاسو په دې علاقې باندې اوس تاسو منشور څه دی جی منشور زمونږ مغه دی قوم خدمت او قوم ترقی د ګلونالو سیاست نه بوزو مونږ به د ملک سوچ کوو او د پاکستان تحریک انصاف سوچ هم دغه دی چې مونږ د قوم ترقی سوچ کوو مونږ د ملک ترقی سوچ کوو ګلۍ نالۍ وړې خبرې دي ملک کې څنګه کوم بحرانونه دي لکه د مونږه د دغه کرایسس دی بجلی کرایسس دی چې کوم بجلی مهنګه شوي دا ګرانه شوي نو هغې په وجه باندې کارخانې زموږ بندې شوې او بېروزګاري ډېره شوه صرف په قرض باندې ملک چلیږي ایکسپورټ سشتې نه زموږ په تېر شوي ټینور کې د عمران خان په حکومت کې تاسو وګورئ درې نیم کاله کې 6 پوینټس سمثینګ گروث د ملک روانو تر د جی ډي پي گروث روانو اوس هلاړو ماینس ته لاړو نو دا خو دغه ناهیله ټوله راله دا پی ډي ایم لراله د ای په وجه باندې چونکې ذاتي مفاد دی د ملک مفاد خو شته نه په دې وجه باندې ملک بالکل کېناستو ان شاء الله دا ملک بیا اوچتو بیا به مخ په ترقۍ روانو ان شاء الله په اخر کې به انده سوال کوم پی ټی آی هغه ورکران چې تاسو سره شان بشان ولې هغه پر سم میسج دی ګورې چې خو وایم چې پی ټی آی چې عمران خان به یوت یادولو ټایګر به یادولو نو الحمدلله خوردار نن چې جیت دی پر پورا پاکستان کې دا د هغې جیت دی دا د یوت جیت دی دا د پی ټی آی د ټایګر جیت دی الحمدلله دا د پی ټی آی د ټایګر جیت دی او ان شاء الله دا ټایګر په مخ کې باندې دا شعور راغلی د قوم کې دا په مخ کې باندې زیو دا ترقی ان شاء الله دای په وجه باندې ملک ته ملاوي ان شاء الله खबर शामिल करते हैं रजा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक घोटकी में नेशनल हाईवे पर दोनों अतराफ से पंजाब से कराची जाने वाली कराची से पंजाब जाने वाली दोनों सड़कों पर जेयूआई धरना सिंध में इलेक्शन नताज के खिलाफ जेयूआई और जेडीए सरापा एहतजाज बन गए जेयूआई और जेडीए की कॉल पर भी पनुआकिल में भी कौमी शाहराहों पर धरने ट्रैफिक जाम हो गई जेयूआई के कारकुनान ने चोंगा कौमी शाहराह और इंटरचेंज पर धरना देकर रोड बंद दिया गुज़िश्ता रोज जेडीए और जेयूआई ने सिंध भर में धरने देने का ऐलान किया था खबर शामिल करते हैं ढरकी से जिला घोटकी की सूबाई असम्बली की नशिस्त PS19 पर पीपल्स पार्टी की जानिब से नामजद उम्मीदवार को अपने ही पार्टी के मुखालफिन ने आम इंतखाबात में शिकस्त दिलवाने के लिए कोई कसर न छोड़ी मजीद तफसीलात जानते हैं रजा सोमरू की इस रिपोर्ट में 8 फरवरी के दिन इलेक्शन में बड़ी कामयाबी की तरफ गामसन एक बड़ी लीड के साथ वोट का टर्न आउट लेते हुए कई पोलिंग स्टेशन से उनका बेहतर नताइज मौसूल हो रहे थे कि अचानक सरदार अब्दुल बारी खान पिताफी इलेक्शन की दौड़ में पीछे रह गए आन न्यूज़ से बात करते हुए उनका कहना था कि मुझे अपनी ही पार्टी के मुखालिफिन ने शिकस्त दिलवाने के लिए मुबैना तौर कोई कसर नहीं छोड़ी। देखिए उन्होंने जब देखा कि खल्क़ खुदा मुझे जिता रही है रिजल्ट आ रहे थे वो एक्सपेक्टेड नहीं थे उनके लिए तो उन्होंने फिर धांधली करना शुरू कर दी। आर ओ साहब ने मुझे पता चला है कि 15,000 के करीब उनको बैलेट पेपर पहले दिए हुए थे और उन्होंने उन बैलेट पेपर पे ठप्पे पहले से मार रखे थे और उन्होंने पोलिंगों में डालना शुरू कर दिए क्योंकि जिन पोलिंग स्टेशन पे मैं 5 बजे गया हूँ और वहाँ का टोटल वोट मैंने काउंट किया है तो उस वोट से कहीं पे 300 कहीं पे 400 वोट ज़्यादा निकले हैं तो ये इससे साफ ज़ाहिर है कि ये वोट उन्होंने पहले से स्टैम्प किए हुए थे। जो कास्टिंग हुई है वो अगर किसी पोलिंग स्टेशन पे 700 की है तो वहाँ पे रिज़ल्ट उन्होंने हमें वो 1100 का बना के दिया। काफ़ी 45 के फॉर्म मिले भी नहीं है। उन्होंने अपनी तरफ से मुखालफों को तो दे दिए हैं क्योंकि हमारे पोलिंग एजेंट बंद थे उनको डरा धमका के शायद किसी से साइन भी इन्होंने ले लिए हों लेकिन उन्होंने बड़ी धांधली की है। ख़ास तौर पे यारो लोन की तमाम पोलिंग स्टेशन उन्होंने बंद कर दी थी और वहाँ पे उन्होंने ठप्पे लगाए थे और मैं ख़ुद वहाँ पे गया हूँ मैंने ख़ुद अपनी आंखों से वो चीज़ें देखी हैं। हमारे डीसी हमारे एसपी और उनके साथ पूरी मशीनरी ये सब के सब मिल के उन्होंने मुझे हराया और ये उन्होंने पहले से तय किया हुआ था। 7 बजे के बाद जैसे ही नेटवर्क ओपन हुआ है हमें पता चला कि ये कहाँ पे धांधली कर रहे हैं और ख़ास तौर पे यारोलंड में तो उन्होंने पूरी पोलिंग स्टेशन बंद की हुई थी किसी को भी अंदर इंटर होने नहीं दे रहे थे। वहाँ पे कोई अगर पुलिस को शिकायत की एसपी को शिकायत की उन्होंने वहाँ पे SHO भेजा तो SHO अंदर जाने के बाद उसने
50 ठप्पे और मारे, खुद ऐसे चुने बैठ के मारे। ये मेरा मैंडेट तो उन्होंने ज़रूर चोरी किया है, लेकिन अवाम मेरे साथ है। हम इनको छोड़ेंगे नहीं। हम इलेक्शन कमीशन में भी गए और इंशाल्लाह हाई कोर्ट में भी जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़ा हम जाएंगे, और इंशाल्लाह ये जो ज़्यादती हुई है, ये ज़्यादती हम आवाम के सामने ज़रूर इंशाल्लाह ले आएंगे। सरदार अब्दुल बारी पिताफी का कहना है कि इलेक्शन में मेरा मैंडेट चोरी किया गया है और मैं अपना मैंडेट हासिल करने के लिए आला अदलिया और इलेक्शन कमीशन को अपील करता हूं कि वोटों की दोबारा गिनती करें और पोलिंग स्टेशन पर छीने गए बैलेट बॉक्स की तहकीकात कराई जाए और मुझे इंसाफ फराहम किया जाए। कैमरामैन जुबैर अली के साथ अली रजा सुमरो, ऑन न्यूज़ डेहर की। डिप्टी ब्यूरो चीफ नासिर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक आज चाचर हाउस में पार्टी के वर्करों अब्दुल गफूर चाचर से मुलाकात, नवाब सादा मीर जमाल खान रिसानी की शानदार कामयाबी पर मुबारकबाद पेश की और वर्कर्स में मिठाई तकसीम की गई। नवाब सादा मीर जमाल खान रिसानी और सियासी गेम चेंजर फरीद खान रिसानी के नारों से खुशी का पुरजोश इजहार किया गया। मलिक मोहम्मद इकबाल चाचर, मोहम्मद ताहिर सोलंगी, जहांगीर खजक, गुलाम सरवर अबड़ू, मोहम्मद अनवर सोमरू, जफरुल्लाह चाचर, सैफुल्लाह चाचर, अब्दुल गफूर चाचर और दीगर वर्कर्स कसीर तादाद में मौजूद थे। इंशाल्लाह जीत तीर की होगी। नौजवान था उम्मीद नाना जान नहीं उम्मीद है। जमाल साहब ने जो काम 3 महीनों में किया वो लोगों ने 5 साल में नहीं किया। मुझे फख्र है कि मेरी वालदा जो है वो थाईलैंड की है, लेकिन मुझे इस चीज पर भी फख्र है कि उन्होंने अपना बेटा शहीद हकमल रहसानी इस सूबे के लिए, इस मुल्क के लिए कुर्बान किया। मुझे ये भी फख्र है कि उन्होंने अपना शौहर शहीद नवाबजादा सिराज रहसानी समेत अपने जो रिश्तेदार हैं इस सूबे के लिए और इस मुल्क के लिए कुर्बान किया। तो इससे किया तो इससे बड़ी बात नहीं हो सकती। खबर शामिल करते हैं फयाज कोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान इलाका थाना कोट मुबारक में डाकुओं से पुलिस मुकाबला। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के डाकुओं से मुकाबला करने वाली टीम से बजरिया वीडियो कॉल खुसूसी गुफ्तगू की। जवामर्दी से डाकुओं का मुकाबला करने पर जवानों को शाबाश दी और नकद इनाम 5 लाख रुपए और तारीफी सर्टिफिकेट से नवाजा। डेरा गाजी खान इलाका थाना कोट मुबारक में डाकुओं के साथ मुकाबला करने वाली स्पेशल ऑपरेशन यूनिट की टीम से आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने बजरिया वीडियो कॉल खुसूसी गुफ्तगू की। जवानों से ऑपरेशन से मुतालिक तफसीलात हासिल की और जवामर्दी से डाकुओं का मुकाबला करने पर जवानों को खराज तहसीन पेश किया। आईजी पंजाब ने मुकाबला के दौरान शहीद होने वाले एहलकार शहरियार की जुर्रत और बहादुरी पर खुसूसी खराज अकीदत पेश किया। इनका कहना था कि शहरियों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जान का नजराना पेश करने वाले शहीद हमारे माथे का झूमर हैं। शहीद की फैमिली को किसी भी सूरत तन्हा नहीं छोड़ेंगे और शहीद के खानदान की मुकम्मल कफालत करेंगे। आईजी पंजाब ने ऑपरेशन की बेहतरीन कमांड करने पर आरपीओ डेरा गाजी खान कैप्टन सजाद हसन खान और डीपीओ अहमद महीउद्दीन को भी खराज तहसीन पेश किया। इस मौका पर आईजी पंजाब ने डाकुओं का मुकाबला करने वाली एसओयू टीम के लिए 5 लाख रुपए नकद इनाम और तारीफी सर्टिफिकेट देने का ऐलान किया। खबर शामिल करते हैं भक्कर से। हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान ओलक की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ भक्कर जिंदाबाद, भक्कर पुलिस जिंदाबाद। भक्कर में पुरअमन तरीके से इंतखाबात 2024 का अख्ताम हुआ, जिसका क्रेडिट सबसे पहले भक्कर पुलिस के कमांडर जनाब डीपीओ भक्कर मोहम्मद नवीद कुरैशी को जाता है। इनकी पूरी टीम ऑफिस से लेकर फील्ड के अफसरान और एहलकारान तक ने पूरी ईमानदारी से ड्यूटी के फराइज सर अंजाम दिए। 8 फरवरी इलेक्शन 2024 हमने पूरे डिस्ट्रिक्ट भक्कर में मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन पर सर्वे किया था और हमने लोगों से बार बार ये सवाल किया था कि आपको पंजाब पुलिस से किसी किस्म की कोई शिकायत तो बताएं। किसी एक फर्द ने भी हमें ये नहीं कहा कि हमें पंजाब पुलिस की तरफ से कोई शिकायत है या इंतजामिया की तरफ से कोई शिकायत है। इलेक्शन वाले 8 फरवरी को हल्का 92 पोलिंग स्टेशन चक नंबर 26 TDA
दगर औलख में विजिट पर हमने DPO को मुबारकबाद दी थी कि आपके आला इक़दाम और बसीरत की वजह से आज पंजाब पुलिस की लोग बहुत ज्यादा तारीफ कर रहे हैं। आज हम जहां भी गए हैं हर पार्टी के बंदे ने DPO भक्कर और पंजाब पुलिस को शानदार अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया है। DPO ने कहा था कि ये इन लोगों का हम पे एतमाद है कि जिन्होंने हमारी तारीफ की है और हमारी पूरी कोशिश है कि लोगों का पंजाब पुलिस पर एतमाद बहाल हो। DPO भक्कर मोहम्मद नवीद कुरैशी की दूरंदेशी और कायदाना सलाहियतों को भांपने वाली आंख ने सनाउल्लाह सिक्योरिटी इंचार्ज भक्कर, इंचार्ज IT मलिक रिजवान महमूद, सब इंस्पेक्टर OSI मोहम्मद अकरम वट्टू, PRO मलिक मोहम्मद अकरम और पूरी टीम सब ने अपनी अपनी कैपेसिटी में जिला हज़ार को भरपूर अंदाज में सुरखरू किया। शामिल करते हैं झंग से। झंग पूरे मुल्क की तरह झंग में भी क्रेन पार्टी की इलेक्शन रिजल्ट में धांधली के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। क्रेन पार्टी ने इलेक्शन नताइज मुस्तरद कर दिए। कल का दिन पाकिस्तान के लिए अहम तरीन दिन था। इलेक्शन कमीशन की बददियानती साफ देखने को मिली। बहुत सारी जगहों पर क्रेन पार्टी जीत रही थी लेकिन रिजल्ट रोक दिया गया। फार्म 45 के मुताबिक हम जीत गए थे। ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी धांधली है। अगर यही काम करना था तो पाकिस्तान के लोगों का पैसा और वक्त बर्बाद क्यों किया। ये इलेक्शन नहीं सिलेक्शन है जिसमें जिले अमीर कारी मुजाहिद अब्बास रिजवी की तरफ से इदारों को मतनबा किया गया है कि हम पुरअमन लोग हैं और हमें पुरअमन ही रहने दिया जाए। जिस जगह पर इलेक्शन में धांधली की गई है वहां पर साफ और शफाफ इलेक्शन कराए जाएं और इंशाल्लाह हम अपने अमीर मोहतरम की कॉल पर तैयार रहेंगे। इस मौके पर पीर आसिफ इकबाल सैफी, मियां नासिर अली जमाती, चौधरी उस्मान गुजर, मियां सफ्तर तहीम, नवाज ढुड्डी, दीगर PP जिम्मेदारान और कारकुनान भी मौजूद थे।